Hello and welcome friends, listeners, viewers. वेलकम। हम बात करने जा रहे हैं एसयूवी पर। एसयूवी को प्रैक्टिकली आईआरसीसी ने एक अपडेट के ज़रिए एलिमिनेट कर दिया है बियॉन्ड 2025। किस तरह से कैसे ये अपडेट जो आपको अपनी स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी, इसे आप ज़रूर खोल कर अच्छे से पढ़िएगा, इसे रेफ़र कीजिएगा। बट इसके की पॉइंट्स को हम डिस्कस कर लेते हैं ब्रीफली कि ये किस तरह से किन लोगों को कैसे अफेक्ट करेगी। तो नंबर वन, इन्होंने इफ़ेक्टिव टुडे यानी आज ही के दिन ये नोटिफिकेशन आया है और इसका इम्प्लीमेंटेशन जो इसका इतलाक़ है वो आज के दिन से ही शुरू हो जाएगा। दैट इज़ दैट दे विल नो लॉन्गर बी एक्सेप्टिंग एसयूवी वर्क परमिट एप्लीकेशंस। ये पहले भी ऑप्शनल थी। अगर आपका 5 लोगों का मैक्सिमम जो ग्रुप अलाउड होता है एक बिज़नेस में, उनके पास 2 या 3 एसेंशियल मेंबर्स होते हैं। ये वो लोग होते हैं जो समझते हैं कि हम ऑप्शनल वर्क परमिट अप्लाई करेंगे, कनाडा जाएंगे और अपने बिज़नेस को ग्रो करेंगे, डेवलप करेंगे। तो इन्हें अप टू 3 इयर्स तक का कनाडा वर्क परमिट इशू किया करता था, जिससे ये जाकर वहाँ पर अपने बिज़नेस को डेवलप करने में एक किरदार अदा कर सकते थे। until their fellow colleagues, group members, their PR applications were being processed. तो ये पहले लैंड कर जाते थे और they were not employer bound, यानी ये सिर्फ अपने बिज़नेस के लिए काम करने पर रिस्ट्रिक्टेड नहीं थे। ये किसी और एम्प्लॉयर के लिए भी काम कर सकते थे। ये कोई बिज़नेस खुद और भी कर सकते थे। ये कोई शॉप खरीद सकते थे, प्रॉपर्टी की लेन देन कर सकते थे। they were not bound by any laws. It was sort of an open work permit, जो कि 6 महीने से लेकर साल, 3 साल, 2 साल, इट वॉज़ कम्प्लीटली ऑन द डिस्क्रिशन ऑफ IRCC कि वो कितना इशू किया करते थे। तो इस अपडेट के मुताबिक आज के बाद वर्क परमिट एप्लीकेशंस को फ़ाइल नहीं किया जा सकेगा। एक्सेप्शन उन लोगों के लिए है जिनके पास ऑलरेडी ये वर्क परमिट है और जो कनाडा में है। अब इस डिस्टिंक्शन को हम आगे जाकर देखेंगे कि क्या जिनके पास सिर्फ वर्क परमिट है और वो कनाडा में नहीं है, क्या वो भी एलिजिबल हैं एक्सटेंशंस लेने के लिए या नहीं। ऑब्वियसली जिसके पास वर्क परमिट है वो दोबारा अप्लाई उसी सूरत में करेगा जब उसका वर्क परमिट एक्सपायर या लैप्स होने वाला होगा और वो एक्सटेंशन चाह रहा होगा उसमें। तो एक्सटेंशन इन्होंने अलाउ की है, बट ये डिस्टिंक्शन करना ज़रूरी है कि जिनके पास वर्क परमिट है और वो कनाडा में नहीं है उनके लिए भी ये एप्लीकेबल होगा, या ये सिर्फ उन लोगों के लिए ही है एज द टेक्स्ट सेज कि जो कनाडा में मौजूद हैं। अच्छा, नंबर 2, इन्होंने जो सबसे इम्पोर्टेंट बात की है वो ये कि 31 दिसंबर के बाद बियॉन्ड 2025 यानी कि अगले नए साल में कोई भी SUV PR एप्लीकेशन सबमिट नहीं कर पाएगा। तो दैट मीन्स SUV इज़ प्रैक्टिकली इफ़ेक्टिवली ओवर ये नोटिफिकेशन के मुताबिक। तो और इसके अंदर उन्होंने एक डिस्टिंक्शन की है कि अलबत्ता वो ग्रुप्स या वो कैंडिडेट्स जो लेटर ऑफ सपोर्ट 2025 में सिक्योर कर लेते हैं और जिन्होंने अपनी PR एप्लीकेशंस अभी तक फ़ाइल नहीं की है, वो अलबत्ता अपनी PR एप्लीकेशंस फ़ाइल कर सकेंगे। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर 31 दिसंबर को भी आपका लेटर ऑफ सपोर्ट या लेटर ऑफ कमिटमेंट इशू हो जाता है तो आप अलाउड हैं अपनी PR एप्लीकेशन फ़ाइल करने के लिए। लेकिन इसमें एक चीज़ जो बुनियादी बात हमें जहन में रखनी चाहिए वो ये है कि इस वक्त हम 19 दिसंबर पर हैं और प्रैक्टिकली आपके पास 12 दिन हैं। क्रिसमस की छुट्टियाँ हो चुकी है, क्रिसमस के बाद न्यू ईयर है। अगर तो आपके DO ने, आपके डेजिग्नेटेड ऑर्गेनाइजेशन ने आपके साथ कोई कमिटमेंट कर ली है वर्बल या रिटन फॉर्म में, आफ्टर कंप्लीटिंग योर इंटरव्यूज़ एंड द ड्यू डिलीजेंस, उन्होंने आपकी सारी वेटिंग कर ली है और उन्होंने आपको कमिटमेंट दी है, कंफर्म किया है कि हम आपको इंडोर्स करेंगे, हम आपका लेटर ऑफ सपोर्ट जो है वो इशू करेंगे, तो फिर तो आप रीज़नेबली ये उम्मीद लगा सकते हैं कि आपका इट्स जस्ट अ प्रोसीजरल मैटर, आपका लेटर ऑफ सपोर्ट आ जाएगा और जब वो आ जाएगा तो वो 31 दिसंबर के अंदर टाइम फ्रेम का या टाइमलाइन का होगा, तो आप स्टिल एलिजिबल होंगे अपनी PR एप्लीकेशन फ़ाइल करने के लिए। लेकिन अगर आपका लेटर जो है वो इसके बियॉन्ड आता है तो फिर तो आप एलिजिबल नहीं है एज़ पर दिस पोस्ट। उन्होंने एक चीज़ और मेंशन की है इस अपडेट में कि 2026 में ये कोई नया पायलट, कोई इकोनॉमिक इमिग्रेशन स्ट्रीम के अंदर जो फेडरल बिजनेस प्रोग्राम है उसे ये खाली तो नहीं छोड़ सकते। तो ये कोई नया पायलट अनाउंस करेंगे 2026 में। कब ये इन्होंने मेंशन नहीं किया, बट एक्स पोस्ट पर इन्होंने ज़रूरी इंडिकेशन दी है कि इट वुड बी टूवर्ड्स द एंड ऑफ 2026। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं गिवन द हिस्टोरिकल एफिशिएंसी गेन्स और जो इनकी काम करने का तरीका है कि दे विल गो एंड डू द लॉन्चिंग समवेयर इन 2027, अर्ली 2027, जिसमें ये कोई पायलट लॉन्च करेंगे और उसकी फिर जो प्रोग्रेस होगी उसे देखा जाएगा। अच्छा, इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इसमें उन्होंने ये मेंशन कर दिया है कि जो कोटाज़ हैं इन कोटाज़ के ऊपर ही काम होगा।
ان کوٹاز کے اندر جو انہوں نے 2026 2027 2028 کے ٹائم فریم میں اناؤنس کیے تھے, دیٹ ول بی اے ٹارگیٹ آف 500 PR ایپلیکیشنز انڈر SUV اسٹریم ایچ ایئر. تو 2026 میں 500, 2027 میں 500, 2028 میں 500, دیٹس دا ٹارگیٹ. لوور سائڈ پہ اٹ کین گو آل دا وے ڈاؤن ٹو 250, ہائر سائڈ پہ اٹ کین گو آل دا وے اپ ٹو 1000. اچھا, 500 ایپلیکیشنز پر اینم کے حساب سے یہ ان ایپلیکیشنز کو پرائرٹی دیں گے جن کے پاس یا تو لیٹر آف سپورٹ پرائرٹی پروسیسنگ DO کا ہے, یا وہ فاؤنڈرز جو آلریڈی اپنے ورک پرمٹس پر کینیڈا میں موجود ہیں. یہ چیز انہوں نے اس پوسٹ میں ایلیبوریٹ کی ہے کہ جن کے پاس ورک پرمٹ ہے اور جو کینیڈا میں ہیں ان کو پرائرٹی پروسیسنگ بھی ملے گی, اپارٹ فرام پرائرٹی پروسیسنگ DO کے. پرائرٹی پروسیسنگ DO کی جو کنڈیشن تھی وہ انہوں نے پہلے کسی پوسٹ میں کلیریفائی کر دی تھی. سنس آئی ایم ناٹ اے سرٹیفائڈ امیگریشن کنسلٹنٹ, آئی ڈونٹ ہیو دا ریفرنس فار دیٹ پوسٹ, بٹ اگر آپ چیٹ GPT کو کہیں گے تو وہ آپ کو ڈھونڈ کر دے دے گا. اب پرائرٹی پروسیسنگ DOs کی جہاں تک بات ہے تو ٹوٹل دیکھیں 75 ڈیزگنیٹڈ آرگنائزیشنز ہیں. ان کے اندر 37 وہ DOs ہیں, 37 DOs ایسے ہیں جن کی پرائرٹی پروسیسنگ اسٹیٹس ڈیزگنیشن ہے IRCC کی جانب سے. اس میں اینجل انویسٹرز ہیں, بزنس انکیوبیٹرز, ٹوٹل آپ کے پاس 37 ہے تو 9 بزنس انکیوبیٹرز ہیں جو کینیڈا ٹیک نیٹ ورک کا پارٹ ہیں. وہ اینجل انویسٹرز کا آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ $75,000 کی کیپٹل کمٹمنٹ کی آپ کی کنڈیشن ہوتی ہے, جس کے بعد آپ کو کوئی اینجل انویسٹر انڈورس کرتا ہے, لیٹر آف سپورٹ ایشو کرتا ہے. اس کے علاوہ ٹوٹل وینچر کیپٹل فنڈز کی اگر ہم بات کریں تو 22 ایسے وینچر کیپٹل فنڈز ہیں جو کہ سارے کے سارے پرائرٹی پروسیسنگ DOs میں شمار ہوتے ہیں. ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے $2 lakh کی کیپٹل کمٹمنٹ. تو افیکٹولی اگر آپ ان کو سم اپ کریں تو 37 ایسے پرائرٹی پروسیسنگ DOs ہیں آؤٹ آف دا ٹوٹل 75 DOs دیٹ وی ہیو. اچھا, اگر ہم بات کریں کہ وہ لوگ جنہوں نے آلریڈی اپنی PR ایپلیکیشنس ڈال دی ہیں جو ویٹ کر رہے ہیں, تو ان کے لیے معاملات کیسے ہیں, تو جو کہ انہوں نے اس پوسٹ میں بتایا ہے کہ کیونکہ پرائرٹی انہی کو دی جائے گی جو ان 2 گروپس میں سے ہوں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو کوٹا ہے اسے ایکسیڈ نہیں کیا جائے گا جو ڈیفائن کیا گیا ہے. انڈیکیشن تو اسی بات کی ہے, اور ہیوی چانسز بھی اسی چیز کے ہیں, کیونکہ جو ایک امیگریشن ہوتی ہے وہ اس کا اکانومک سے بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے, اور اینٹی امیگریشن سینٹیمنٹ اس وقت پریولنٹ ہے کینیڈا میں, جس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہاں کے جو سٹیزنز ہیں, کیونکہ لارجلی دے آر کمنگ فرام امیگرنٹس فیملیز, امیگرنٹ بیک گراؤنڈس, but it's not that they don't want to see any further immigrants coming in, but it's just that they don't want immigrants to come in and they don't have the infrastructure to welcome and support them. So the government will also try to reflect this sentiment. یہ کول ڈاؤن کریں گے اس انفلکس کو, یہ سلو ڈاؤن کریں گے, اور جہاں تک مجھے لگ رہا ہے کہ 2026 27 28 میں بھی یہی ٹارگیٹس کو وہ لے کر چل رہے ہوں گے, اور اس میں بھی جو انہوں نے پرائرٹی دے دی ہے وہ انہوں نے یہاں کلیئرلی ڈیفائن بھی کر دی ہے اور لگ بھی رہا ہے. اچھا, تو جو ٹوٹل بیک لاگ ہے ایپلیکنٹس کا جنہوں نے PR ایپلیکیشنز اپنی فائل کر دی ہے اسٹریم میں, وہ تقریباً 44,400 کی کیو ہے ایز آف دی اپڈیٹ آف 9 دسمبر. 9 دسمبر کی اپڈیٹ کے مطابق تقریباً 44,400 ایپلیکیشنز کیو میں ہے. اس میں جو ان کا ٹارگیٹ ہے, اگر یہ ہر سال ہائر سائڈ پہ پروسیس کرتے ہیں وچ از 1000 ایپلیکیشنز ایوری ایئر, تو پریکٹیکلی اسپیکنگ, اور اسی کو ہم اگر ایکسٹراپولیٹ کر لیں کہ اگلے ہر سال یہ 1000 ایپلیکیشنز پروسیس کریں گے, تو وی آر لوکنگ ایٹ اے ٹائم لائن آف 44.4 ایئرس فار SUV اسٹریم ایپلیکینٹس آل آف دیم. ظاہر ہے 44,400 سے یہ نمبر زیادہ بڑھے گا تو نہیں, 45,000 کو تو کراس نہیں کرے گا 31 دسمبر تک, کیونکہ کچھ ابھی بھی ایسے لوگ ہوں گے جن کے پاس اپنی لیٹر آف سپورٹ ہوں گے بٹ انہوں نے اپنے PR ڈاکیومنٹس فائنلائز نہیں کیے ہیں یا PR اپنی فائل نہیں کی ہے, تو ہو سکتا ہے وہ نمبر بڑھے گا, بٹ یہ آئی ڈونٹ تھنک کہ اٹ ول گو بیانڈ 45,000, کیونکہ ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہر DO میکسیمم سائٹ پہ 10 ایپلیکیشنز کو فائل کرنے کی, 10 ایپلیکیشنز کو سپورٹ کرنے کی پاورز رکھتا ہے ایز پر دا نیو منسٹریل ڈائریکٹیو گیون بائی IRCC ان 2024. اپریل کے اینڈ میں یہ جو منسٹریل ڈائریکشن تھا یہ آیا تھا, تو اب جنہوں نے فائل کر دیا ہے ان کو تو آل دا بیسٹ, ہیپی ویٹنگ ٹائمز, ہیپی پیشنٹ ٹائمز, دیٹس آل واٹ وی کین وش اینڈ ہوپ, فنگرس کراس. اور جنہوں نے اب تک فائل نہیں کیا جلد سے جلد فائل کر لیجیے, لیکن اس کے بعد اگر کوئی ایسا گروپ ہے جس کو ابھی تک لیٹر آف سپورٹ ایشو نہیں ہوا تو دا SUV اسٹریم از پریکٹیکلی اوور effectively, legally, by every means, and beyond 2025 there is no SUV any longer. تو
امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو انفارمیشنل، انسائٹفل اور ہیلپفل لگی ہوگی. پلیز ڈو چیک آؤٹ دا لنکس جو ہم نے ڈسکرپشن میں شیئر کیے ہیں تاکہ آپ کو ایگزیکٹلی وہ ساری انفارمیشن مل سکے جو اس ویڈیو میں بیان کی گئی ہے. تھینک یو فار واچنگ. گڈ ڈے.